बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कैंपेन का इतना शानदार आगाज हुआ है, इतना जज्बा लोगों में देखा जा रहा है। लोग सोशल मीडिया का मजाक उड़ाते हैं। पाकिस्तान का 66% तबका नौजवान है। ये तमाम नौजवान सोशल मीडिया पे मौजूद हैं और अगर आप इनका मजाक उड़ाएंगे तो ये आपको छठी का दूध याद दिला देंगे। जबरदस्त जज्बा है, जबरदस्त काम कर रहे हैं लोग। ये देखें किस तरह लोग वीडियोस बना रहे हैं, एक्टिव हो गए हैं और चाहते हैं कि मुल्क के बच्चे बच्चे तक जो तहरीक इंसाफ के आजाद उम्मीदवार हैं उनके निशानात पहुंच जाएं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक क्लिप दिखाता हूं छोटा सा, इसमें NA1 से लेकर NA10 तक के उम्मीदवारान और उनके इंतखाबी निशान मौजूद हैं। किस तरह आप क्लिप मुलाहिजा करें। आपको मेरे पीछे अब्दुल लतीफ NA1 चित्राल और उनका इंतखाबी निशान बोतल ये आपको नजर आ रहे हैं। इनका इंतखाबी निशान है केतली NA2 से, इनका इंतखाबी निशान है चिमटा ये NA3 से है, इनका इंतखाबी निशान बकरी है और ये NA4 से हैं। ये इनका इंतखाबी निशान प्याला है और ये NA5 से हैं। इनका इंतखाबी निशान विकटे हैं और ये NA6 से हैं। ये इनका इंतखाबी निशान घड़ियाल है और ये NA7 से हैं। ये गुलजफर खान इनका भी घड़ियाल है, ये NA8 से हैं। इनका रैकेट है और ये NA9 से हैं जुनैद अकबर साहब, और ये बैरिस्टर गौर है NA10 से, इनको चायदान मिला है। ठीक है जी, ये मैं नहीं कर रहा जिसका काम है कि अवाम को तमाम आगाही देना। हमारा काम है आप तक तमाम मालूमात पहुंचाना। हमारा काम है तारीख की राइट साइड पे खड़ा होना। लेकिन हमारे साथ साथ ये आम लोग ये काम कर रहे हैं, वॉलंटियर्स ये काम कर रहे हैं। ऐसा जज्बा इलेक्शन से पहले पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं देखा गया। जब तमाम स्टेक्स आपके खिलाफ रख दिए गए हों, जब आपके जीतने के ऑड्स नामुमकिन तरीन बना दिए गए हों, फिर भी ऐसा जज्बा हो। इमरान खान की वो ट्वीट याद आ जाती है। 2010 में उन्होंने ट्वीट किया था कि अगर जीत यकीनी हो तो कोई बुज़दिल शख्स भी मुकाबले के मैदान में कूद पड़ेगा। बहादुरी ये है कि तुम्हें यकीन हो कि तुम्हें शिकस्त होगी और फिर भी तुम मैदान में उतरो, फिर भी मुकाबला करो। 100% दुनियावी असबाब को देखा जाए तो शिकस्त यकीनी है। दुनियावी खुदाओं ने हर दुनियावी तरीका और हरबा इस्तेमाल कर लिया है, जिसके बाद ये सवाल ही नहीं पैदा होना चाहिए था कि तहरीक इंसाफ का भी कोई चांस हो सकता है। लेकिन उन्होंने तमाम लोगों को टिकट भी दिए। बेशक इंतखाबी निशान नहीं है, आजाद उम्मीदवार हैं, अलग अलग निशानों पे खड़े हो रहे हैं, लेकिन हर फैमिली में कोई एक नौजवान लाजमी होगा। 66% मुल्क की आबादी है, हर 3 में से 2 नौजवान हैं, यानी हर छोटी से छोटी फैमिली में एक नौजवान लाजमी होगा। वो अपने बड़ों को बताएगा कि कौन सा इंतखाबी निशान है जो मैंने सोशल मीडिया से मालूम कर लिया है, और फिर वो जाके अपने बड़ों से वोट डलवाएगा, उन्हें बताएगा कि आपने किस निशान पे वोट डालना है। इस बार ऐसी आगाही वाले इलेक्शन हो रहे हैं कि वो नौजवान जिन्हें पता ही नहीं होता था कि बड़ा वोट क्या होता है, छोटा वोट क्या होता है, NA क्या है, PP क्या है, सबको सब कुछ पता है। और ये 90 की दहाई में जीने वाले सोच रहे हैं कि ये सब करने के बाद अब हम जो है कामयाब हो जाएंगे। अगेन याजूज माजूज की मिसाल दूंगा। रोज खत्म करके सोते हैं कि सुबह आखिरी झटका देंगे और सुबह इमरान खान अपनी पूरी आबोताब के साथ खड़ा होता है। इमरान खान ने काजी फायद ईसा को एक पैगाम भेजा है। काजी साहब, आप इस आयत का मुतालिया जरूर करें। यह इमरान खान का जेल से काजी के लिए पैगाम है। यह आयत बताती है कि ए ईमान वालों, अल्लाह के वास्ते इंसाफ की गवाही देने के लिए खड़े हो जाओ और किसी कौम की दुश्मनी के बायस इंसाफ को हरगिज ना छोड़ो। इंसाफ करो कि यही बात तकवा के ज्यादा नजदीक है, और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह इससे खबरदार है जो कुछ तुम करते हो। काजी को यह पैगाम दिया गया है कि दुश्मनी कब तक, और दुश्मनी में अल्लाह का हुक्म यह कहता है कि दुश्मनी में भी इतना आगे ना बढ़ जाओ कि इंसाफ छोड़ दो। इंसाफ किया करो, यही तकवा है, यही परहेजगारी है। लेकिन यह बात काजी को कौन समझाए जो मुकम्मल तौर पे कंप्रोमाइज्ड है। काजी के हार्ड कोर जो सपोर्टर्स थे ना, उनकी भी बस हो गई है, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। काजी को जो बड़ा मैवरिक साबित करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट है, बड़ा प्रो डेमोक्रेसी है, पार्लियामान की इज्जत करवाएगा, सिविलियंस की इज्जत करवाएगा, इदारों को अपनी हदूद में डाल देगा। 4-5 साल ये ढंढोरा पीटा गया। वो मुझे तोते की बातें याद आती हैं जो कहता था काजी साहब को बचाना है हमने 2023 तक, कुछ भी हो जाए इन पे रेफरेंस कामयाब नहीं होने देना। वक्त ने साबित किया कि बेशक उनकी नीयत बुरी थी जो एक्चुअली लेकर आए थे,
لیکن عمران خان کے ہاتھوں ایک نیک کام ہونے جا رہا تھا، لیکن پھر انہی لوگوں نے اس کے ساتھ ڈیل کر لی۔ وہ ہاسپٹل کی ملاقاتوں کی تو آپ تک خبریں پہنچ چکی ہوں گی، انہی کے ساتھ ڈیل ہوئی، لیکن ان ملاقاتوں کی خبروں سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈیل ہوئی ہے، ورنہ ایک جج وہ پہلے اور فیصلہ دیتا ہے اور ریویو میں جس میں بہت کم چانس ہوتا ہے سپریم کورٹ میں، وہ اچانک اپنی سائیڈ بدل لیتا ہے اور 6-4 کا فیصلہ ایک طرف سے دوسری طرف سے 6-4 ہو جاتا ہے۔ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہ اس طریقے سے منیپولیٹ کیا گیا ہو سسٹم کو۔ اب پوری سپریم کورٹ کمپرومائزڈ ہے، روزانہ خبریں آ رہی ہیں کہ مزید ججوں کے استعفے آ سکتے ہیں۔ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور منیب اختر کا استعفیٰ تو بڑے گھر والے چاہتے ہیں، لیکن ان چیزوں سے تنگ پڑ کے یا افریدی اور اطہر من اللہ بھی شاید استعفے دے کے گھر چلے جائیں، یہ بھی خبریں آ رہی ہیں۔ گو کہ بہت کم لوگوں میں اتنی غیرت ہوتی ہے جتنی غیرت کا مظاہرہ اعجاز الحسن صاحب نے کیا ہے۔ صدر مملکت کے حوالے سے شیر افضل مروت صاحب نے بھی بڑا دعویٰ کیا ہے، ظاہر ہے کہ آسان الفاظ میں کہیں تو انہیں غدار قرار دے دیا ہے۔ اس کے بعد ان کے بیٹے عواب کی ایک ٹویٹ آئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ صدر مملکت آج بڑے پریشان ہوئے جب انہوں نے شیر افضل کی ویڈیو دیکھی۔ یہ عواب اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ صدر مملکت نے کہا میرا اللہ مالک ہے، عمران خان جب باہر آئیں گے سب کچھ انہیں ایکسپلین کروں گا کہ صورتحال کیا تھی، ایک ایک بات انہیں بتاؤں گا، ایک ایک چیز انہیں بتاؤں گا کہ کس طریقے سے سچویشن کس حد تک پہنچ گئی تھی۔ اور انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ پلان یہ تھا، جو میں آپ کو آسان الفاظ میں بتا رہا ہوں، کہ صدر مملکت ریزائن کر جائیں، اتنا دباؤ ڈالا جائے اور اس کے بعد کیئر ٹیکر صدر آ جائے یا صادق سنجرانی صدر کی خدمات انجام دے، اور اس سے پھر اس ملک میں ایمرجنسی بھی لگ سکتی تھی، کیونکہ صدر نہیں سائن کرنے ہیں نا، ایمرجنسی لگ سکتی تھی، ہمیشہ کے لیے الیکشن سے جان چھوٹ جاتی، 5-10 سال کا ایک ایمرجنسی کا سسٹم آ جاتا، قاضی صاحب اس کی عدالت سے توثیق کر دیتے۔ تو وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ صدر نے اس ملک میں ایمرجنسی لگنے سے روکا ہوا ہے، مکمل طور پہ الیکشن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے، اس سے صدر مملکت نے روکا ہوا ہے، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کبھی عمران خان کے باہر آنے کے بعد ان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور کیا عمران خان ان سے ملاقات کریں گے، کیا واقعی عمران خان کو اعتماد ہے، ان ساری باتوں پہ بھروسہ ہے۔ اور عارف علوی کے بیٹے کے بقول یہ پارٹی کے کچھ لیڈران کو بھی پتا ہے جو اصل صورتحال پیش آئی ہے صدر مملکت کے ساتھ۔ وی ڈونٹ نو کہ کیا کیا ہوا ہوگا، کتنے لوگوں نے پارٹی چھوڑی ہے تحریک انصاف کی جو بیچارے موجود ہیں لوگ۔ عثمان ڈار کو دیکھ لیں کیا ہوا، شیریں مزاری نے چھوڑی، ملکہ بخاری صاحبہ نے چھوڑی، بہت سارے تو ایسے لوگ چھوڑ گئے جو عمران خان کے ساتھ سال ہر سال سے تھے، سیاست کے علاوہ بھی عمران خان سے تعلق تھا، ایسے لوگ بھی چھوڑ گئے۔ تو آسانی سے تو نہیں چھوڑا ہوگا نا، کتنی انہیں تکلیفیں دی گئی ہوں گی، کتنا مارا گیا ہوگا، فیملی کو کیا کیا تھریٹس دیے گئے ہوں گے، کس حد تک انہیں ڈرایا گیا ہوگا، جس کے بعد یہ ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے صدر مملکت کے ساتھ بھی کچھ ایسا کیا گیا ہو، کیونکہ یہاں پہ جنگل کا قانون ہے، اس ٹائم عدالتوں کو خالی کیا جا رہا ہے آئینی ججوں سے، اور سارے قاضی کے ہم خیال ججز بھرتی کرنے کا پلان ہے، اسی لیے یہ استعفے مانگ رہے ہیں کہ نکلیں زیادہ سے زیادہ جج، ہم اپنے پپٹس بٹھائیں سپریم کورٹ پہ اور اگلے 5-10 سال کا جو منصوبہ ہے اس کو کامیاب کریں۔ اپنے ججز بٹھانے کا ایک اور فائدہ یہ ہوگا کہ عمران خان کو جب نچلی عدالت سے یہ بڑی سزا دلوائیں گے تو کسی عدالت سے عمران خان کو ریلیف نہ مل سکے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے ہی عامر فاروق بیٹھا ہوا ہے اور اوپر قاضی بیٹھا ہوا ہے، امید یہ تھی کہ عمران خان کو اگر انہوں نے سزائے موت بھی دی تو کیس چلے گا پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اگر وہاں سے بھی ہو گئی تو آگے اعجاز الحسن صاحب بیٹھے ہوں گے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بن کے، تو کم از کم وہ انصاف ضرور کریں گے، ایک فیئر بینچ بنائیں گے، فیئر ٹرائل کا موقع ملے گا اور وہ انصاف کر دیں گے۔ انہوں نے ان سے بھی استعفیٰ لے لیا، کس طریقے سے، کیسے مجبور کیا، کیوں انہیں اپنی عزت بچانے کے لیے استعفیٰ دینا پڑا، کہ کبھی باتیں کھل کے سامنے آئیں گی۔ پاکستان میں بڑے بڑے مکروہ کردار گزرے ہیں۔ بندیال صاحب نے 9 اپریل کو رات کو عدالتیں کھول کے، اور خاص طور پہ 3 اپریل کو جب عمران خان نے اسمبلی توڑ دی تھی، سنڈے والے دن عدالت کھول کے جو تباہی کی ہے، پاکستان اس سے سنبھل نہیں پائے گا۔ لیکن انہوں نے بھی جانے سے پہلے کم از کم نحیف سے ہی کوشش ضرور کی تھی کہ میں کچھ ریکوری کر جاؤں، جو ظلم میں نے کر دیے ہیں کم از کم ان میں کوئی تھوڑی سی کمی آ جائے۔ اس کا تھوڑا سا ضمیر بندیال کا اسے جھنجھوڑتا تھا، یہ جو اب مردہ ضمیر شخص بیٹھا ہوا ہے اس کو رات کو سکون کی نیند آتی ہے، یہ اتنا بے ضمیر شخص ہے جو اس ٹائم بیٹھا ہوا ہے اوپر بڑے عہدے پر، اس کا خطرناک ترین منصوبہ ہے اور پاکستان کو اس نے
जंगल में धकेल दिया है, जहां लॉ ऑफ जंगल है, इंसानों को इंसानों की तरह ट्रीट ही नहीं किया जा रहा, और अभी धमकियां दे रहे हैं मजीद। भाई कितने लोगों को कत्ल करोगे, कितने मारोगे? इमरान खान को अभी तुमने जेल में डाला हुआ है 6 माह से। अभी कह रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई हमने इसलिए नहीं की, ये लोंडे लपाड़ों के जरिए मैसेज है, क्योंकि बड़ा चार्ज्ड माहौल है, इलेक्शन का माहौल है, तो बाद में हम देखेंगे। मतलब को पता नहीं, इमरान खान को अगर सजाए मौत देनी है तो बाद में देंगे, तो कुछ नहीं होने वाला। इनकी अकलों पे मातम करने को दिल करता है कि ये कितना नुकसान कर रहे हैं। 3 नस्लें इमरान खान को अपना लीडर मान चुकी हैं, उसको मुर्शद कहती हैं। इन 3 नस्लों से तुम लड़ाई कर रहे हो, मुकाबला कर रहे हो, इमरान खान से नहीं कर रहे। सिर्फ अपनी नौकरियों और अपनी एक्सटेंशन की खातिर मैं बार बार ये रेट करता रहता हूं। चंद लोगों की नौकरियां और एक्सटेंशन इस मुल्क से बड़ी हो गई हैं, और ये है अलमिया सारा। पहले भी यही था, अब भी यही है। पहले वाले का तो खुद मान गए हैं सो कॉल्ड इंटरव्यू में, या जो भी बातें हुई हैं। अगले वाले इनका भी मानेंगे और इनका भी कहेंगे कि ये काम इन्होंने इसीलिए किए थे, लेकिन तब बहुत देर हो चुकी होगी। पाकिस्तान का नाकाबिल इतलाफी नुकसान हो चुका होगा। आप लोगों ने हिम्मत नहीं हारनी। आपको एक एक मालूमात हम पहुंचाएंगे, हर तरीके से पहुंचाएंगे। मुझे हर आधे घंटे बाद शॉर्ट्स बनाने पड़े तो मैं आपको इंतखाबी निशान जरूर पहुंचाऊंगा, कम से कम नेशनल असेंबली के हलकों के। ये मेरा आपसे वादा है, अगर मुझे मिल गया टाइमली, मैं आप तक पहुंचाऊंगा जरूर इंशाल्लाह। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।